Assalamu alaikum dear students. We have started our discussion on direct indirect narration and we discussed certain exception sentences. अच्छा, सबसे पहले उन exception sentences के बारे में मैं आपको बताना चाहता हूँ. शायद मुझसे जो है वो गलती हुई है क्योंकि बार बार स्टूडेंट्स मुझसे ये पूछ रहे हैं. देखिए ये 4 वर्ड्स है, गुड मॉर्निंग, गुड नून, गुड आफ्टरनून और गुड इवनिंग. जब ये 4 वर्ड्स आपके पास आएंगे तो आप इनको चेंज करेंगे ग्रीटेड में. जबकि ये 3 वर्ड जब आपके पास आ जाए, गुड नाइट, गुड बाय एंड फेयरवेल, तो इन 3 वर्ड्स को आप चेंज नहीं करते हैं. तो शायद गलती से मैंने इन 3 वर्ड्स में से गुड नाइट की जगह पर गुड मॉर्निंग बोला हो, तो गुड मॉर्निंग को आप चेंज करेंगे ग्रीटेड में. फिर उसके बाद हमने इम्पेरेटिव सेंटेंसेस को चेंज किया और इम्पेरेटिव सेंटेंसेस के बाद हमने इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस को चेंज किया है. आज हम बात करते हैं ऑप्टेटिव सेंटेंसेस को कि आप ऑप्टेटिव सेंटेंस को किस तरह चेंज करेंगे. सबसे पहले ऑप्टेटिव सेंटेंस किसे कहते हैं? ऑप्टेटिव सेंटेंस हमारे पास वो सेंटेंस होता है जिसमें हम अपने किसी ख्वाहिश का इजहार करते हैं. दो सेंटेंसेस इन विच वी एक्सप्रेस आवर विश और डिज़ायर और प्रेयर्स इज कॉल्ड ऑप्टेटिव सेंटेंस. अब ऑप्टेटिव सेंटेंस के हमारे पास 3 टाइप्स हैं. टाइप 1 हमारे पास वो है जिसके स्टार्ट में हमारे पास में आ जाए. टाइप 2 हमारे पास वो है जिसमें हमारे पास वुड दैट आ जाए और उसके साथ हमारे पास पास्ट कंटिन्यूअस टेंस आ जाए. और टाइप 3 हमारे पास वो है जिसमें हमारे पास स्टार्ट में वुड दैट आ जाए और उसके साथ पास्ट परफेक्ट टेंस आ जाए. फिर से सुने, ऑप्टेटिव सेंटेंस के हमारे पास 3 टाइप्स हैं. ऑप्टेटिव सेंटेंस वो सेंटेंस होता है जिसमें हम अपने किसी ख्वाहिश का इजहार करते हैं और इसके हमारे पास 3 टाइप्स हैं. टाइप 1 में हमारे पास में आता है. टाइप 2 में स्टार्ट में हमारे पास वुड दैट आता है और हम उसके साथ पास्ट कंटिन्यूअस टेंस को यूज़ करते हैं. जबकि टाइप 3 में हमारे पास वुड दैट आता है और हम उसके साथ पास्ट परफेक्ट टेंस को यूज़ करते हैं. अब हम इसको जब चेंज करते हैं तो हम सबसे पहले बात करते हैं सेट की. तो हमारे पास जो वर्ड सेट आया है हम इसको चेंज कर लेंगे विश्ड में, या हम इसको चेंज कर लेंगे प्रेड में, या हम इसको चेंज कर लेंगे डिज़ायर्ड में. हमारे पास जो ऑप्टेटिव सेंटेंस आएगा उसमें हमारे पास जो विश्ड आया है, जो हमारे पास प्रेड आया है, हमारे पास जो वर्ड सेट आया है हम उसकी जगह पर विश्ड, प्रेड या डिज़ायर्ड लगा लेंगे. इन तीनों में से हम जो भी वर्ड लगाएंगे वो हमारे पास ठीक होगा. फिर दूसरा जो हमारे पास चेंज है वो ये कि हमारे पास ये जो इन्वर्टेड कॉमास है इनको हम जब रिमूव करेंगे तो इसकी जगह पर हम लगाएंगे दैट. पहला पॉइंट हमारे पास क्या हुआ? पहला पॉइंट ये कि आपके पास जो वर्ड सेड है आपने इसको विश्ड, प्रेड या डिज़ायर्ड में चेंज कर लिया. दूसरा चेंज आपके पास ये कि जो आपके पास इन्वर्टेड कॉमास है आप उनको रिमूव करके उसकी जगह पर लगा लेंगे दैट. और तीसरा जो हमारे पास पॉइंट है अब हम उसकी तरफ आते हैं. देखिए, अगर आप लोगों को याद हो तो हमने ये पॉइंट डिस्कस किया था कि मे को हम किस चीज़ में चेंज करते हैं. मे को हम चेंज करते हैं माइट में. इफ़ यू रिमेंबर व्हेन वी वर डिस्कसिंग मॉडल वर्ब्स, ओवर देयर वी सेड दैट मे इज चेंज इनटू माइट. लेकिन यहाँ पर हम सिर्फ मे को माइट में चेंज नहीं करेंगे बल्कि एक और चेंज भी हमने करना है. और वो कौन सा है? देखिए, इस सेंटेंस के स्ट्रक्चर को देखिए. पहले आपके पास मे आया है और उसके बाद आपके पास यू आया है. यानी इसका मतलब ये कि मे पहले आया है और प्रोनाउन उसके बाद आया है. आप जब इस सेंटेंस को चेंज करेंगे तो प्रोनाउन को पहले लगाएंगे और उसके बाद फिर क्या कर लेंगे? उसके बाद आप माइट लगा लेंगे. बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, सही है. आप इसके स्ट्रक्चर को ज़रूर चेंज करेंगे. मे को आप चेंज कर लेंगे माइट में, लेकिन ये माइट आप प्रोनाउन से पहले नहीं लगाएंगे बल्कि आप उसको प्रोनाउन के बाद लगाएंगे. इधर देखिए, हमारे पास आ जाएगा मदर, प्रेड, इन्वर्टेड कॉमास को रिमूव करके दैट लगा लेंगे. यू हमारे पास सेकंड पर्सन है, सेकंड पर्सन को हम चेंज करते हैं ऑब्जेक्ट के मुताबिक. तो जब हमारे पास ऑब्जेक्ट ना हो फिर हमारी अपनी मर्जी होती है कि हम जो भी प्रोनाउन लगाएंगे वो ठीक होगा. तो यहाँ पर मैं लगा लूंगा दैट आई. मे क्या बन जाएगा? माइट. लिव लॉन्ग. मदर प्रेड दैट आई माइट लिव लॉन्ग. अब इसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि आपके पास ऑप्शन बी इस तरह आएगा, मदर प्रेड दैट माइट आई लिव लॉन्ग, दैट माइट आई लिव लॉन्ग. और फिर इसमें आप लोग ये गलती कर लेते हैं कि आप ऑप्शन बी को टिक कर लेते हैं. तो फिर से सुने
کہ یہ جو might آئے گا آپ اس کو pronouns کے بعد لگائیں گے. اگر آپ اس کو pronoun سے پہلے لگائیں گے تو آپ کا جو آنسر ہوگا وہ غلط کنسیڈر ہوگا. دوسرا سینٹینس دیکھیے, the teacher said may they qualify the test. تو آ جائے گا the teacher wished, inverted commas کو ریموو کر کے that لگا لیں گے. اب ہم کیا کریں گے؟ شاباش, ہم یہاں پر پہلے اب پروناؤن لگائیں گے. ہمارے پاس دے آیا ہے, دے ہمارے پاس تھرڈ پرسن ہے, تو تھرڈ پرسن کو ہم چینج نہیں کرتے ہیں, تو ہم لگا لیں گے دیٹ دے, اور میں ہمارے پاس بن جائے گا مائٹ, اور پھر ہم لگا لیں گے کوالیفائی دا ٹیسٹ, دیٹ دے مائٹ کوالیفائی دا ٹیسٹ. تو آپ کے پاس یہ کیا ہوا؟ یہ آپ کے پاس بن گیا ہے ٹائپ 1. ٹائپ 2, دا اولڈ مین سیڈ وڈ دیٹ آئی ور اے ینگ بوائے. اسٹارٹ میں کیا آیا ہے؟ وڈ دیٹ آیا ہے. اب یہاں پر آپ لوگ کا ایٹا پوائنٹ آف ویو سے ایک اور بھی بہت زیادہ امپورٹنٹ پوائنٹ کور ہو رہا ہے. ایٹا پوائنٹ آف ویو سے ایک اور بھی بہت زیادہ امپورٹنٹ پوائنٹ کور ہو رہا ہے, اور وہ امپورٹنٹ پوائنٹ کون سا ہے؟ سنیں, جب آپ کے پاس وڈ دیٹ آ جائے, وڈ دیٹ, تو ہمارے پاس رول یہ ہے کہ سنگولر کے ساتھ ہم واز لگاتے ہیں, جبکہ پلورل کے ساتھ ہم ور لگاتے ہیں. میں کہتا ہوں کہ آئی واز پلینگ, میں کہوں گا کہ ہی واز رائٹنگ, میں لکھوں گا کہ شی واز پلینگ. صحیح ہے؟ تو اور اگر ہمارے پاس پلورل آ جائے تو پلورل کے ساتھ ہم ور لگاتے ہیں, دے ور رائٹنگ, وی ور بیزی. ٹھیک ہے؟ تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سنگولر کے ساتھ ہم نے واز لگا لیا, جبکہ پلورل کے ساتھ ہم نے ور لگا لیا. لیکن جب بھی آپ کے پاس وڈ دیٹ آئے گا, وڈ دیٹ, تو پھر چاہے آپ کے پاس سنگولر آ جائے یا چاہے آپ کے پاس پلورل آ جائے, آپ اس کے ساتھ کیا کریں گے؟ آپ اس کے ساتھ ور لگائیں گے. پھر سے سنیں, پھر سے آپ کو بتا رہا ہوں کہ جب آپ کے پاس سنگولر آتا ہے تو آپ اس کے ساتھ واز لگاتے ہیں, جب آپ کے پاس پلورل آتا ہے تو آپ اس کے ساتھ ور لگاتے ہیں. لیکن جب آپ کے پاس وڈ دیٹ آئے گا تو چاہے آپ کے پاس سنگولر آ جائے یا چاہے آپ کے پاس پلورل آ جائے, آپ اس کے ساتھ ور کو یوز کریں گے. اب پاسٹ کنٹینیوس ٹینس آئے ہیں, تو پاسٹ کنٹینیوس ٹینس کو ہم کس چیز میں چینج کریں گے؟ جی ہاں, پاسٹ پرفیکٹ کنٹینیوس ٹینس میں. تو ہمارے پاس آ جائے گا دا اولڈ مین ڈیزائرڈ, انورٹڈ کاماز کو ریموو کر کے ہم لگا لیں گے دیٹ. ابھی اس وڈ دیٹ کے ساتھ کیا کریں گے؟ یہ تو بہت بڑا مسئلہ بن جائے گا. تو یاد رکھیں, جب آپ کے پاس وڈ دیٹ آئے گا آپ اس کو اومٹ کریں گے. کیا کریں گے؟ اومٹ کریں گے, یعنی کمپلیٹلی ختم کریں گے. یا آپ یہ سوچیں کہ ہمارے پاس وڈ دیٹ یوز ہی نہیں ہوا ہے, تو آئی کیا بن جائے گا؟ اولڈ مین ہے تو ہمارے پاس آ جائے گا ہی ہیڈ بین. ہیڈ بین کیوں لگایا؟ کیونکہ ہمارے پاس سینٹینس جو ہے وہ پاسٹ کنٹینیوس ٹینس ہے, اور پاسٹ کنٹینیوس ٹینس کو ہم چینج کرتے ہیں پاسٹ پرفیکٹ کنٹینیوس ٹینس میں. دوسرا سینٹینس دیکھیے, وڈ دیٹ آیا ہے تو میں وڈ دیٹ کو اومٹ کر لوں گا. میں کہوں گا کہ شی وشڈ دیٹ دے. ور آیا ہے تو کون سا ٹینس ہوا؟ پاسٹ کنٹینیوس ٹینس ہوا. اگر یہ ہمارے پاس پاسٹ کنٹینیوس ٹینس ہو تو پاسٹ کنٹینیوس ٹینس کو ہم کس چیز میں چینج کریں گے؟ شاباش, اس کو ہم چینج کریں گے پاسٹ پرفیکٹ کنٹینیوس ٹینس میں. تو ہمارے پاس آ جائے گا دیٹ ہی ہیڈ بین پریزنٹ. تو اس طرح آپ کے پاس جو ٹائپ 2 ہے آپ اس کو چینج کر لیں گے. پھر اگر آپ کو یاد ہو تو ٹائپ 3 کے بارے میں ہم نے کہا تھا کہ اس کے اسٹارٹ میں ہمارے پاس وڈ دیٹ آ جاتا ہے اور یہ ہمارے پاس آ جاتا ہے پاسٹ پرفیکٹ. تو اب یہ سینٹینس آپ لوگوں کے لیے بہت زیادہ آسان ہے. کیوں؟ کیونکہ پاسٹ پرفیکٹ ٹینس رول کے مطابق اگر آپ کو یاد ہو تو ڈائریکٹ انڈائریکٹ نریشن میں ہم نے یہ بات کی تھی کہ ہمارے پاس جب پاسٹ پرفیکٹ ٹینس آتا ہے اور ہمارے پاس پاسٹ پرفیکٹ کنٹینیوس ٹینس آتا ہے تو ہم اس کو چینج نہیں کرتے ہیں, صرف اور صرف اس کے ٹینس کو چینج نہیں کرتے ہیں. صحیح ہے؟ اب دیکھیں, ہی وشڈ, وڈ دیٹ کو کیا کریں گے؟ شاباش, اس کو اومٹ کریں گے. آ جائے گا دیٹ. شی ہمارے پاس تھرڈ پرسن ہے تو تھرڈ پرسن کو چینج نہیں کرتے. شی ہیڈ پاسڈ دا ٹیسٹ. اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں ہم نے ٹینس کو چینج نہیں کیا. یہاں پر ہم نے مے کو مائٹ میں چینج کر لیا. یہاں پر ہمارے پاس جو پاسٹ کنٹینیوس ٹینس تھا ہم نے اس کو پاسٹ پرفیکٹ کنٹینیوس ٹینس میں چینج کر لیا. لیکن ہمارے پاس جب پاسٹ پرفیکٹ ٹینس آیا ہے تو ہم نے اس کو چینج نہیں کیا, کیونکہ ہمارے پاس جب پاسٹ پرفیکٹ ٹینس آتا ہے تو ہم اس کو چینج نہیں کرتے ہیں. اب لاسٹ سینٹینس آپ خود بھی کر سکتے ہیں, آئی ڈیزائرڈ دیٹ
he had worked hard, that he had worked hard. अब ये हमारे पास क्या हुआ, ये हमारे पास बन गया है ऑप्टेटिव सेंटेंस. ऑप्टेटिव सेंटेंस के बारे में फिर से सुने. पॉइंट नंबर 1, वो सेंटेंस जिसमें हम अपने किसी ख्वाहिश का इजहार करते हैं, अपने डिज़ायर का इजहार करते हैं, या ऐसी सेंटेंस जिसमें हम दुआ देते हैं, इसको हम कहते हैं ऑप्टेटिव सेंटेंस. ऑप्टेटिव सेंटेंस के हमारे पास 3 टाइप्स है. टाइप 1 वो है जिसके स्टार्ट में आ जाए. टाइप 2 वो है जिसके स्टार्ट में आपके पास वर्ड दैट आ जाए और आप उसके साथ पास्ट कंटिन्यूअस टेंस लगाते हैं. और टाइप 3 वो है जिसके स्टार्ट में आपके पास वर्ड दैट आ जाए और आप उसके साथ पास्ट परफेक्ट टेंस को यूज़ करेंगे. आपके पास जो वर्ड सेड है, ये हमने यहाँ पर ऑलरेडी लिखा है कि आप इसको विश्ड में चेंज करना चाहते हैं, प्रेड में चेंज करना चाहते हैं, या डिज़ायर्ड में चेंज करना चाहते हैं, ये आपकी अपनी मर्जी है. दूसरा पॉइंट ये है कि इन्वर्टेड कामर्स को रिमूव करके आप उसकी जगह पर दैट लगा लेंगे. मैं हमारे पास क्या बन जाएगा, ये हमारे पास बन जाएगा माइट. लेकिन इसके साथ एक और चेंज जो हमने करनी है वो ये है कि यहाँ पर मैं प्रोनाउन से पहले आया है और हम इसको क्या करेंगे, इसको फिर हम प्रोनाउन के बाद लगा लेंगे और मैं को हम चेंज कर लेंगे माइट में. फिर जो हमारे पास टाइप 2 है